बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज आपको मालूम है सुप्रीम कोर्ट में एक तवील अरसा के बाद तमाम जजेस साहिबान इकट्ठा हुए, सर जोड़कर बैठे। एक बंद कमरा इजलास हुआ जिसमें बहुत से लोग बहुत से दावे कर रहे हैं। एक एलामिया हमारे सामने आया है। सबसे पहले ये एलामिया आपके सामने रखते हैं। इस एलामिया में क्या ख़ास बात है? ये जो एलामिया आज जनाब जस्टिस याह्या आफरीदी साहब की सरबराही में होने वाली फुल कोर्ट इजलास, फुल कोर्ट मीटिंग के बाद जारी किया गया, इस एलामिया में जो चीज़ आउटस्टैंड कर रही है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा नुमायाँ है, वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का इस एलामिया में जिस मीटिंग की ये बात हो रही है, उस मीटिंग में जस्टिस मंसूर अली शाह इन पर्सन मौजूद भी नहीं थे। आई मीन फिज़िकली, वर्चुअली वो ज़रूर इसमें उन्होंने शिरकत की है। ये एक तो सबसे बड़ी आज की खबर है, क्योंकि ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा था कि मुमकिन तौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह इस इजलास में शिरकत ना करें और उनके वापस आने पर इजलास फुल कोर्ट का दोबारा हो और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो बात करना चाहें वो कर सकेंगे। मगर अब खबर ये है, पहले हमने ज़राए से ये खबर दी और अब ये कन्फर्म हो चुका है इस एलामिया के मुताबिक कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने न सिर्फ इस इजलास में शिरकत की है बल्कि डोमिनेट किया है इस पूरे इजलास की कार्रवाई को। और इसमें जो मैंने चीज़ आउटस्टैंडिंग बताई आपके सामने में, जो मैं रखना चाह रहा था, वो ये थी कि जस्टिस याह्या आफरीदी साहब का जिक्र इस प्रेस रिलीज़ में कम है, इस एलामिया में कम है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का ज़्यादा है। तकरीबन 3 दफ़ा तो उनका नाम लिखा गया है इस प्रेस रिलीज़ के अंदर, जो बहुत कुछ वाज़े करता है। इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो कुछ कहा, उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की इनपुट क्या थी, क्यों थी और उसकी सिग्निफिकेंस क्या है। मैं एलामिया पहले आपके सामने पढ़ देता हूँ और उसके बाद हम इसके ऊपर एक तज्ज़िया भी करेंगे। ये कहा गया कि फुल कोर्ट इजलास में सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस शरीक हुए। अब उन तमाम में कौन कौन आता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। चलें पहले ही इस पर बात कर लेते हैं, बल्कि आगे चल के। जस्टिस मंसूर अली शाह ने वीडियो लिंक के ज़रिए इजलास में शिरकत की। फुल कोर्ट इजलास में सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने इजलास में ज़ेर इल्तवा मुकदमात पर फुल कोर्ट को ब्रीफिंग दी। 2 नवंबर को फुल कोर्ट का इजलास 2 दिसंबर को फुल कोर्ट का इजलास दोबारा होगा। रजिस्ट्रार ने फुल कोर्ट को ये बताया कि 59,000 से ज़ायद मुकदमात इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं और जो फुल कोर्ट आज बुलाई गई थी, ये बेसिकली सुप्रीम कोर्ट की ओवरऑल जो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस इंस्टीट्यूशन ऑफ द केसेस है और फिर उनके हवाले से जो उनको निपटाया जाना है उसका जायज़ा लेना था, उसकी कारकर्दगी का जायज़ा लेना था। और ये कहा गया जो आइंदा इजलास होगा उसमें आज के इजलास में लिए गए फैसलों के नतीजे में जो कारकर्दगी होगी उसका जायज़ा लिया जाएगा। केस मैनेजमेंट प्लान पर अमल दरामद के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर इत्तेफाक हुआ है। सिविल और क्रिमिनल मुकदमात 2 या 3 रुकनी बेंच के सामने मुकर्रर हो रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने केस मैनेजमेंट से मुतल्लिक कुछ इजाफी तजावीज़ पेश की और जस्टिस मंसूर अली शाह ने केस मैनेजमेंट प्लान 1 माह के बाद 3 माह और 6 माह तक बढ़ाने की तजवीज़ भी दी है। और रजिस्ट्रार के मुताबिक ज़ेर इल्तवा मुकदमात में कमी के लिए माहाना केस मैनेजमेंट प्लान पर अमल दरामद हो रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने 2023 में माहाना केस मैनेजमेंट प्लान दिया था और ये बेसिकली चंक है इसका, जो मेनली आप कह सकते हैं जो की पॉइंट्स हैं इस इजलास के। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से हमने बता दिया, मगर इसमें जो सबसे पहली जो सत्र है वो ये है कि फुल कोर्ट इजलास में जो जस्टिस याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में हुआ है उसमें सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस शरीक हुए हैं। मगर फिर ये लोग कहते हैं कि तमाम जजेस अगर शरीक हुए हैं तो एडहॉक जजेस क्यों नहीं शरीक हुए, क्योंकि मैंने ही ये खबर ब्रेक की थी कि एडहॉक जजेस इस फुल कोर्ट मीटिंग का हिस्सा नहीं बने। जस्टिस मंसूर अली शाह इस एलामिया से पहले हम बता चुके थे कि वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हुए। तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या जस्टिस याह्या आफरीदी एडहॉक जजेस सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा ही तस्वर नहीं करते? अब इसका भी एक बैकग्राउंड है। अगर आप आइन को देखें तो आइन में जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को डिफ़ाइन किया गया है तो वहाँ पर जो कुल तादाद बताई गई है जजेस की वो 16+1 यानी 17 है। चीफ जस्टिस को मिलाकर 16 जजेस मज़ीद वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहलाते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है एडहॉक जजेस का, तो वो जो नॉर्मल हमारी सुप्रीम कोर्ट है उसका हिस्सा नहीं होते। गो के सुप्रीम कोर्ट में उनको एडहॉक बेसिस पर लाया ज़रूर जाता है,
مختلف نوعیت کے جو مقدمات ہیں ان کو نمٹانے کے لیے، مگر وہ سپریم کورٹ کی جو ریگولر کمپوزیشن ہے اس کا حصہ نہیں ہوتے۔ اور یہ بات آج ثابت کی ہے جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی خواہش پر لائے گئے 2 ججز صاحبان اب کیا کریں گے۔ گو کہ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ جب جوڈیشل کمیشن بیٹھا تھا اور جوڈیشل کمیشن نے ان دونوں ایڈ ہاک ججز صاحبان کے ناموں پر غور کیا تھا، اس وقت جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی رائے تو ہمارے سامنے ہے ہی۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے بھی جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور ایڈ ہاک ججز کی جو اپوائنٹمنٹ ہے اس پر سوالات اٹھائے تھے۔ ایک تو جو مرات ہیں، جو تنخواہیں ہیں، اس کے اوپر انہوں نے بات کی تھی۔ دوسرا وہ یہ سمجھتے ہیں جسٹس مظہر عالم میاں خیل کیونکہ یہ کہہ چکے ہیں اور انکار کر چکے ایک دفعہ کہ وہ ایڈ ہاک جج نہیں بننا چاہتے، کہ سوشل میڈیا کا انفلوئنس ہے، سوشل میڈیا پر بہت کچھ چلتا ہے، لہٰذا وہ مناسب نہیں سمجھتے۔ اور اس پر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ اگر ایک جج سوشل میڈیا سے اس قدر انفلوئنس ہوتا ہے تو پھر اس کو سپریم کورٹ میں ان دا فرسٹ پلیس لانے کی ہی ضرورت کیا ہے۔ باوجود اس کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان ہز اون وزڈم انہیں بہتر لگا، وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید بہت سے معاملات میں وہ ان کے لیے ہیلپ فل ہو سکتے ہیں، جو کہ ایونچولی ہوئے بھی۔ ہم 63A کی بات کر لیں، دیگر مقدمات کی کر لیں، لہٰذا وہ اس وقت ان کو لے آئے، مقاصد حاصل ہو گئے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منیب اختر، جسٹس منصور علی شاہ کیا سوچتے ہیں وہ اب عیاں ہیں۔ انہوں نے انہیں فل کورٹ میں بٹھانے سے ہی گریز کیا ہے، جبکہ ابھی ریسنٹلی جب 2 مختلف مواقعوں پر فل کورٹ ریفرنسز ہوئے، فل کورٹ میٹنگز ہوئیں، وہاں پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان دونوں ججز ایڈ ہاک ججز کو میٹنگ کا حصہ ضرور بنایا۔ اب سے چند لمحے قبل ہی ایک تصویر آئی ہے، میں تھم نیل پر وہ لگا دوں گا، جو فل کورٹ میٹنگ کی تصویر ہے، اس میں بھی ایڈ ہاک ججز نظر نہیں آ رہے۔ دیٹ مینس کہ میری خبر درست ہے کہ آج کی اس میٹنگ میں، جس میں 16 ججز صاحبان شریک تھے، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم نے اس میں شرکت نہیں کی، نہ ہی انہیں اس میں دعوت دی گئی ہے۔ اب اس میں آگے چل کر کیا ہوگا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ میں نے شروع میں آپ سے بات کی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کا ذکر بار بار کیوں آ رہا ہے۔ ایک تو چلیں کیس مینجمنٹ کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے، جو میٹنگ ہے اس میں ڈسکس کیا گیا کیس مینجمنٹ کے اوپر۔ جسٹس منصور علی شاہ نے بہت ہوم ورک کیا تھا، 2023 میں انہوں نے کچھ تجاویز تیار کی تھی، مگر بدقسمتی کے ساتھ جناب قاضی فائز عیسیٰ ان پر عمل پیرا نہ ہوئے، نہ ہی ان پر انہوں نے وہ منظوری دی، نہ ہی فل کورٹ کا اجلاس بلایا، اور وہ معاملہ لٹک گیا۔ اب آج اس میٹنگ میں جو فل کورٹ کی تھی، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے جو پروپوزلز ہیں، جو ان کی تجاویز ہیں، ان پر نہ صرف غور ہوا بلکہ ان پر عمل درآمد کا فیصلہ ہوا، جو کہ مثبت چیز ہے۔ اور اسی وجہ سے مجھ سمیت بہت سے دوست یہ سمجھتے تھے کہ جسٹس منصور علی شاہ ایک موزوں چوائس ہوں گے، گو کہ اس وقت چوائس کی بات نہیں تھی جب 26ویں آئینی ترمیم آنا تھی، اس وقت قانون اور آئین یہی کہتا تھا کہ سینئر ترین جج کو چیف جسٹس بننا ہے، اور بہت سی امیدیں وابستہ کر رکھی تھیں وکلاء برادری نے، مختلف حلقوں نے، کہ بھائی ایک ایسا پروگریسو جج آئے گا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس میں ریفارمز لے کر آئے گا۔ ہم نے یہ باتیں صرف کہنے تک ہی محدود نہیں تھی، بلکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے عملی طور پر یہ سب کر کے دکھایا لاہور میں ایز چیف جسٹس آف پاکستان۔ تو ان سے بہت سی امیدیں وابستہ کر رکھی تھیں بہت سے لوگوں نے، اور سب یہی سمجھتے تھے کہ وہ اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنے جا رہے ہیں، مگر بدقسمتی، اور حکومت کی بالخصوص یہ بدقسمتی ہے کہ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ جیسے قابل جج کو کھو دیا ہے، اور وہ اب چیف جسٹس نہیں ہے۔ باوجود اس کے ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کا بھرپور فیصلہ کیا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے، اور آج جس طرح کا ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، جس طرح ان کے فزیکلی یہاں پر موجود نہ ہونے کے باوجود انہیں ورچولی دستیاب بنایا گیا، ان سے نہ صرف گفتگو کی گئی، ان کی انپٹ لی گئی، اور اس انپٹ کو بعد ازاں انکارپوریٹ کیا گیا۔ اب اس میں پیغام ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی جانب سے، میری ناقص رائے میں، حکومت وقت کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے، جنہوں نے سر توڑ کوشش کر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو غیر مؤثر کرنے کے لیے، یا پھر آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ انہیں سائیڈ پر کرنے کے لیے سر توڑ کی کوششیں کی، اور ایونچولی ہوا کیا، جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس نہیں بن سکے، مگر وہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج آج بھی ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہاں ہیں؟ آپ کو کہیں نظر آ رہے ہیں سپریم کورٹ میں؟ نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب پیغام دے رہے ہیں حکومت کو، بتا رہے ہیں کہ آپ نے بھلے ہی ان کے بردر جج کے ساتھ اچھا نہیں کیا، وہ اپنے بردر جج کا جو ڈیو ریگارڈ ہے وہ کریں گے، اور جو آنر ہے ان کا ریوائیو کریں گے۔ جو آنر ڈسٹرائے کیا بدقسمتی کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، میں اگر بات کروں اس 3 رکنی کمیٹی کی، پریکٹس اینڈ پروسیجر
जिस को जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने एक ऑर्डिनेंस की मदद से रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह को उस कमेटी से निकाल बाहर किया। अब आप कहेंगे कि मैं बात जस्टिस मंसूर अली शाह की क्यों कर रहा हूँ, बल्कि निकाला तो जबकि सिर्फ जस्टिस मुनीब अख्तर को गया था। इवेंचुअली जस्टिस काजी फायद साहब को मालूम था कि वो जस्टिस मुनीब अख्तर को अगर कमेटी से बाहर निकालेंगे तो जस्टिस मंसूर अली शाह भी एहतजाजन और इखलाकी तौर पर उस कमेटी का हिस्सा नहीं बनेंगे, और उन्हें ये मालूम था कि अगर इखलाकी तौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह हिस्सा नहीं बनेंगे तो फिर इवेंचुअली वो अपनी मर्ज़ी का जज इसमें लगाकर अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले दे देंगे, क्योंकि इखलाकियात तो सिर्फ दीगर अफराद के लिए हैं, ख़ुद के लिए नहीं थी। इवेंचुअली हुआ ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर बिलखसूस उन्हें एक बड़े ही गैर मुनासिब अंदाज में कमेटी से रिमूव किया गया। उनके ऊपर पूरी एक चार्जशीट तैयार की गई। वो बहुत इंपॉर्टेंट है नाज़रीन। जो जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने एक ख़त लिखा था, उस ख़त में जिस तरह की ज़बान उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर के हवाले से इस्तेमाल की थी, उनके ऊपर एक पूरी चार्जशीट तैयार की थी कि किस तरह वो काम नहीं करते, किस तरह वो छुट्टियों पर चले जाते हैं, किस तरह दीगर बहुत से इल्ज़ामात जो उन पर लगाए गए, उस सब के जवाब में अब जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने न सिर्फ काजी फायद ईसा, हुकूमत वक्त, इस्टेब्लिशमेंट को बताया कि भाई जस्टिस मुनीब अख्तर मेरी नज़र में एक काबिल जज हैं, सीनियर जज हैं, उनका ऑनर उन्होंने बहाल किया उस कमेटी में दोबारा शामिल करके। जस्टिस मंसूर अली शाह को शामिल किया गया। मेन चीज़ ये नहीं है कि जस्टिस याहिया आफरीदी ने उस कमेटी में इन दोनों जजेस साहिबान को कंसिडर किया और बाद अज़ां शामिल किया। मेन चीज़ ये है कि उन दो जजेस साहिबान ने जस्टिस याहिया आफरीदी साहब की रिक्वेस्ट पर शमूलियत इख्तियार की। अब आते हैं अगले सवाल पर। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ऊपर बहुत से लोग बहुत से सवालात कर रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि आज के इस एलामिया में जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस है या फिर 26वीं आइनी तरमीम, उसका तस्करा क्यों नहीं है, क्या उन पर बात हुई नहीं। बहुत से लोग तो ये दावा कर रहे हैं कि उन पर कोई बात नहीं हुई, मगर फिर भी मैं ये समझता हूँ कि बात तो हुई होगी। हाँ, उसको इनकॉर्पोरेट अगर नहीं किया गया वो अलग बात है। ज़ाहिरी बात है अगर कोई अमली तौर पर या कोई हतमी तौर पर फैसला ना किया जाए, उसको महज एक ऑब्जर्वेशन की हद तक, तो वो एलामिया में उसका हिस्सा नहीं बनाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली जब जजेस साहिबान उस 26वीं आइनी तरमीम के बाद पहली दफ़ा एक मेज़ पर, एक छत के नीचे, एक कमरे के अंदर बैठे हैं तो उसका जिक्र तो हुआ होगा, उस पर बात भी हुई होगी। ना सिर्फ 26वीं आइनी तरमीम बल्कि उस ऑर्डिनेंस के ऊपर भी हुई होगी जिसकी बेस पर 26वीं आइनी तरमीम को पास कराने में काजी फायद ईसा साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ आ रही है वो आ रही है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच मोस्ट प्रोबेबली हुकूमत की तो ख्वाहिश है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब या जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में कायम किया जाए और उसमें उनकी मर्ज़ी के जजेस साहिबान को लगाया जाए। गो कि मैं नहीं समझता कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान हो या जस्टिस जमाल या कोई भी जज हुकूमत की ख्वाहिश पर वो फैसले देंगे। मैं थोड़ा सा अगर ऑप्टिमिस्ट होकर सोचूं तो काजी फायद ईसा साहब जा चुके हैं, और मेरे नज़दीक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की अपॉइंटमेंट कैसे होगी, ये मेरिट पर होनी चाहिए, ना कि चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की ख्वाहिश, ना ही हुकूमत की ख्वाहिश। मेरिट क्या है? मेरिट ये है कि आपने देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस कौन से हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है जिस पर बात नहीं हो रही। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस को हेड करने वाला वही जज हो सकता है जो कॉन्स्टिट्यूशन को समझता हो, जिसकी एक्सपर्टीज़ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में हो। अब वो जजेस कौन हैं? क्या वो अमीनुद्दीन खान हैं? क्या वो जमाल खान मंदोखेल हैं? क्या वो नईम अख्तर अफ़गान हैं? अगर हैं तो आप मुझे बता दें। अगर जस्टिस मुसरत लाली साहिबा हैं, मैं उन जजेस के नाम ले रहा हूं जिनको बहुत से लोग समझते हैं कि शायद हुकूमत की ख्वाहिश है इनको उस बेंच में शामिल करना, और अगर हुकूमत की ख्वाहिश है और हुकूमत उनको शामिल कर भी लेती है तो ये बेंच कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच फिर नहीं कहलाएगा। माजरत के साथ, जब आप फौजदारी के किसी जज को या सिविल के किसी जज को आइन की तशरीह के मामलात में बिठाएंगे तो फिर फ़ैसले क्या होंगे? वो फ़ैसले जो रिपोर्ट होना होते हैं, वो फ़ैसले जो आइंदा आने वाले सालों के लिए अदालती नज़ीरों के तौर पर पेश किए जाते हैं, क्या वो जजेस साहिबान करेंगे वो फ़ैसले जिनका आइन के ऊपर कोई ग्रिप नहीं है? गो कि मैं ये नहीं कह रहा कि वो जजेस साहिबान आइन को नहीं समझते, आइन को नहीं पढ़ते या जानते नहीं हैं, जजेस हैं, मगर उनकी एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ होती हैं। आपने हमेशा, अगर फौजदारी का बेंच है तो आपने उसमें फौजदारी का एक्सपर्ट जज बिठाना है, जैसा कि अब हैं जस्टिस जमाल मंदोखेल हैं, जस्टिस शहजाद मलिक हैं, जस्टिस मुसरत लाली हैं। इसी तरह अगर आपने सिविल की बात करनी है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान बहुत बड़ा नाम है सिविल के केसेस में, मगर आइनी बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन खान का बैठना मेरी तो फिल वक्त समझ से बाहर है। हाँ, जहाँ पर आपके पास आइनी जजेस साहिबान की सूरत में जस्टिस मंसूर अली शाह भी दस्तियाब हैं, जिनको इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा आइनी जज कहा जा सकता है। जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस याहिया आफरीदी हैं,
ایون جسٹس عائشہ ملک ہیں, جسٹس اطہر من اللہ ہیں, جسٹس محمد علی مظہر ہیں, کئی ججز صاحبان, ایون جسٹس عقیل عباسی صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں. تو یہ وہ ججز صاحبان ہیں جنہیں میں سمجھتا ہوں کہ اصولی طور پر اگر بات کی جائے, اگر حکومت کی سو کالڈ گڈ انٹینشنز کو دیکھا جائے, جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ڈسپنسیشن آف جسٹس کو بہتر بنانے کے لیے کانسٹیٹیوشنل بینچز لا رہے ہیں, پہلے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی وہ بات کرتے رہے ہیں, اگر مقصد میرٹ کے اوپر مقدمات کو نمٹانا اور بہتر فیصلے لینا ہے تو اس کے لیے آپ کو بہتر سب سے پہلے ججز کی اپوائنٹمنٹ کرنا ہوگی. جو مناسب ججز ہیں, جو موزوں ججز ہیں, ان کو اگر آپ اپوائنٹ نہیں کریں گے ایز کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف دا بینچ یا کانسٹیٹیوشنل ججز, تو پھر معاملات آپ کے بگاڑ کی طرف جائیں گے اور آپ کی جو پوری جورسپروڈنس ہوگی وہ آپ خطرے میں ڈال رہے ہوں گے. تو یہاں پر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو مینلی سٹانس لینا ہوگا جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلایا جائے گا, اور وہاں پر یہ اسرٹ کرنا ہوگا کہ بھائی بھلے ہی آپ اپنی مرضی سے کر لیں مگر کم از کم کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کو تو بینچ کا حصہ بنائیں. اگر کانسٹیٹیوشنل ججز نہیں ہوں گے تو پھر وہ کیا کانسٹیٹیوشن کی تشریح کریں گے؟ یہ بڑی سادہ سی بات ہے. کانسٹیٹیوشن کے نہ صرف ججز کم ہیں بلکہ وکلاء بھی بہت کم ہوتے ہیں. جو ایریا آف ایکسپرٹیز رہتا ہے مختلف وکلاء کا, وہ زیادہ تر یا تو فوجداری میں یا سول میں یا کارپوریٹ میں ہوتا ہے. کانسٹیٹیوشن کے بہت کم لوگ ہوتے ہیں اور جو ہیں وہ بڑے چیدہ ہیں. تو انہیں نظر انداز کر کے آپ کیسے کسی سول کے یا فوجداری کے جج کو آپ جو کانسٹیٹیوشنل بینچز ہیں ان کا حصہ بنائیں گے؟ تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھتے ہیں آج کی اس میٹنگ میں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کم از کم یہ تو واضح کیا ہے اس اعلامیہ میں کہ جسٹس منصور علی شاہ ہوں یا جسٹس منیب اختر ہوں وہ ان کے ساتھ ہیں, اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ ان دونوں ججز صاحبان نے بھی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب پر نہ صرف مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے بلکہ انہیں یقین دہانی بھی کروائی ہے مکمل تعاون کی آئندہ آنے والے دنوں میں, کہ وہ ان کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے, جو کہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. ایک ہیپی نوٹ پر یہ اس سفر کا آغاز ہوا, اور ہم سمجھتے ہیں, ہماری خواہش بھی ہے کہ یہ تمام تر چیزیں اسی طرح بہتر انداز میں, مثبت انداز میں آگے چلیں. جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس نعیم اختر خان, جسٹس امین الدین خان, وہ بھی جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ ملک کے ساتھ مل کر سپریم کورٹ کو آگے لے کر جائیں, اور سپریم کورٹ میں ایک یونٹی ہمیں نظر آئے. جب تک یونٹی نہیں ہوگی تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان دھڑوں میں ہی بدقسمتی کے ساتھ تقسیم رہے گی, اور اس کا فائدہ جیسا کہ ماضی میں حکومتوں نے اٹھایا, اسٹیبلشمنٹ نے اٹھایا, آگے بھی اٹھائے گی. پہلے عمر عطا بندیال صاحب کے دور میں پی ڈی ایم حکومت نے فائدہ اٹھایا, اب موجودہ دور حکومت نے قاضی فائزہ صاحب کے دور میں اس سے بھی زیادہ فائدہ اٹھایا, اور اب کہیں ایسا نہ ہو کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے دور میں ایک دفعہ پھر حکومت کو موقع ملے اور وہ عدالتی معاملات میں پھر سے انکروچ کرنے کی کوشش کرے. ونس اینڈ فار آل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب بڑے دھیمے لہجے, بڑے دھیمے مزاج کے شخص ہیں, بڑے غیر متنازع جج ہیں, مگر انہیں بھی کچھ لائنز ڈرا کرنا ہوں گی, انہیں بھی اپنے ادارے کو پروٹیکٹ کرنا ہوگا. ٹریکاٹمی آف پاور کی بات تو انہوں نے کی ہے, اب اس کو عملی جامہ بھی پہنانا ہوگا, اور وہ نظر آئے گا ان کے عدالتی فیصلوں سے. ان عدالتی فیصلوں سے پہلے میں دیکھ رہا ہوں اس جوڈیشل کمیشن کو, جس کا ایجنڈا, جس کا اجلاس ابھی بلایا جانا ہے, اس اجلاس میں کیا ہوگا, اور جو اپوائنٹمنٹ آف کانسٹیٹیوشنل بینچز ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگی. دیکھتے ہیں اس پر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کیا کرتے ہیں. موسٹلی جو رائے ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنے سینئر ترین ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کو نظر انداز نہیں کریں گے, اور ان کو ساتھ لے کر آگے چلنے کی کوشش کریں گے. بہرحال دیکھتے ہیں, لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.